बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा पर अपनी रहमत, करम और फजल की बारिश अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, आबाद रखे। आज की इस वीडियो को ना आखिर तक जरूर सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है कि ये जो है पूरी वीडियो सुनने के बाद, देखने के बाद ना आपकी जिंदगी में चेंजिंग आ जाए, बहारें आ जाए। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाली हूँ कि किस तरीके से अल्लाह ताला मुझे परेशानियों और मुसीबतों से निकालता है। और वैसे भी देखा जाए तो आजकल लोग बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं। कोई रिस्क की वजह से परेशान है, कोई कारोबार की वजह से परेशान है, कोई किसी के घर में औलाद नहीं हो रही उसकी वजह से परेशान है, किसी की नौकरी चली गई है तो किसी के घर के खर्चे पूरे नहीं हो रहे, बच्चों के अखराजात पूरे नहीं हो रहे, किराए के घर में रहते हैं और गुजर बसर बहुत मुश्किल से कर रहे हैं। और बहुत से लोग ना ये शिकायत करते हुए भी नजर आते हैं कि हम कमाते तो हैं लेकिन हमारे कमाई में जो है, रिस्क में, पैसे में बरकत नहीं है। दिन ब दिन महंगाई इतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है कि हर इंसान ना परेशान नजर आता है। फालतू अखराजात तो छोड़ ही दें, हमारी जिंदगी जो बेसिक नीड्स हैं, बेसिक अखराजात है, वो भी पूरा करना बहुत मुश्किल होता जा रहा है। लेकिन एक बात को हमेशा याद रखिएगा कि जब दुनिया के तमाम दरवाजे बंद नजर आए तब भी ना अल्लाह ताला का दरवाजा ना कभी बंद नहीं होता। इंसान जब एक दफा दिल से अल्लाह ताला को पुकारता है ना, अल्लाह ताला उसके लिए वहां से रास्ते खोल देता है जहां से उसके जो है सोच भी नहीं जा सकती, जहां से उसका वहम गुमान भी नहीं होता। इस दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसने कभी जिंदगी में गुनाह ना किया हो या वो गुनाह नहीं करता हो। हम सब इंसान हैं और गलतियां इंसानों से ही होती हैं। बेशक हम बहुत गुनहगार हैं, हम झूठ बोलते हैं, हम गीबत करते हैं, हम चुगलियां करते हैं। ऐसा कोई गुनाह नहीं है जिसको हम छोड़ते हों। हम कोई ऐसा मौका जाने ही नहीं देते जिसमें हमने गुनाह ना किया हो। लेकिन देखिए अल्लाह ताला की जो जात है ना, वो हमारे गुनाहों से बहुत ज्यादा वसी है। लेकिन अस्तगफार का ये जो लफ्ज है ना, ये अल्लाह ताला ने इसीलिए भेजा है ताकि हम अपने गुनाहों को मिटा सकें, हम अपने गुनाहों को धुलवा सकें। और जब इंसान सच्चे दिल से अस्तगफार करता है, अल्लाह ताला से माफी मांगता है, तौबा करता है और आइंदा के लिए अल्लाह ताला से दुआ मांगता है कि अल्लाह ताला मुझे आइंदा के गुनाहों से बचाना, जो गुनाह हुए हैं, जो कोताहियां हुई हैं उसे माफ कर और आगे के लिए मुझसे ऐसा कोई गुनाह ना करवाना, मुझे हर गुनाह से बचाना। साथ साथ दुरूद शरीफ की कसरत करता है। फिर होता क्या है कि अल्लाह ताला ना सिर्फ उस इंसान को माफ करता है बल्कि उसके लिए सारे तमाम जो रास्ते बंद होते हैं ना, उस रास्तों को भी खोल देता है। मुश्किलात जो होती है उसकी जिंदगी की, वो आसानी में तब्दील होना स्टार्ट हो जाती हैं। इसीलिए ना इंसान को अल्लाह ताला की जात से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। चाहे कुछ भी हो जाए, अपनी उम्मीद को मत तोड़ने दीजिए। अपनी उम्मीद अल्लाह ताला से पूरी तरह से बना के रखें कि वो ही है जो अंधेरों में रास्ता बनाएगा। ये जो मुश्किल और नामुमकिन का लफ्ज है ना, ये इंसान के लिए है, अल्लाह ताला के लिए नहीं है। अल्लाह ताला के लिए हर चीज पॉसिबल है। इसीलिए अल्लाह ताला से मायूस होने की बजाय उससे अच्छी उम्मीद रखा जाए, फिर देखिएगा आपके कान कैसे आसान होते हैं। इसीलिए आज की जो इस वीडियो में है, आप लोगों के साथ एक ऐसा रूहानी जो है रूटीन शेयर करने वाली हूँ कि अगर हर इंसान, अगर हर मुसलमान अपनी जिंदगी में इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले तो इसकी जो जिंदगी है ना, वो दुनिया में ही जन्नत बन जाएगी। यानी अल्लाह ताला उसकी जिंदगी को इस कदर आसान कर देगा। अगर आप इस वीडियो को दिल से सुनेंगे और जो बातें बताई जा रही हैं उस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपके दिल को भी सुकून मिलेगा और अल्लाह ताला अपनी रहमत से आपके लिए बेहतरीन फैसले अता फरमाएगा, आमीन। चलें लेट्स स्टार्ट इट। जब इंसान के ऊपर अल्लाह ताला की तरफ से कोई मुश्किल, कोई परेशानी आती है ना, तो वो ये सारी बातें छोड़ कि मुश्किल जो है वो इंसान के लिए आजमाइश भी हो सकती है, अल्लाह ताला उसको देख भी रहा होता है। ये सब देखने के बजाय इंसान जो है रोना धोना शुरू कर देता है और अपनी तकलीफ में ये सारी बातों को भुला बैठता है या फिर उस पर ध्यान ही नहीं देता। और इस मुश्किल, इस परेशानी में जब इंसान को कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा होता, हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा होता है, तब उसे न सिर्फ अल्लाह नजर आता है। और ये वही लम्हा होता है जब आपकी जो दुआएं वो दिल से निकलती हैं और सीधा अर्श तक जाती हैं। इसीलिए अपनी जिंदगी में रोजाना इस्तगफार का मामूल बना लिया जाए। उठते बैठते चलते फिरते आपको जब टाइम मिल रहा है, आपको काम कर रहे हैं, आप उस दौरान भी इस्तगफार कर सकते हैं। देखिए सिर्फ इस्तगफार भी काफी नहीं है, इस्तगफार के साथ दुरूद भी पढ़ें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजें। मैं आपको बताऊं, ये जो आपको मैं बता रही हूँ ना, ये दोनों ऐसे खास अमल है कि अल्लाह ताला की आपके ऊपर खास नज़्र करम होती है। ये दोनों अमल ना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। ये जो दोनों अमल जो इंसान करता है ना, उस इंसान की जिंदगी तब्दील होकर रह जाती है। और ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंस है, ऐसे
بہت سارے لوگوں نے اپنے جو ہے ایکسپیرینس مجھ سے شیئر کیے ہیں، اور یہاں میں آپ لوگوں کو بتاتی بھی رہتی ہوں کہ زیادہ کچھ نہیں، استغفار اور درود شریف کے برکت سے لوگوں کی زندگیاں بدلی ہیں۔ ان کی وہ دعائیں قبول جو نہیں ہوتی تھی نا، ان عمل کی بدولت سے ان کی وہ دعائیں قبول ہوئی ہیں، جو وہ خود حیران ہو گئے ہیں، کہ خود بتاتے ہیں کہ آپ ہی اتنے سالوں سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی تھی، صرف استغفر اللہ اور درود شریف کی برکت سے ہماری زندگی میں بہاریں آ گئی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی زندگی میں ایک کے بعد ایک پریشانی لگی رہتی ہے، تو آپ کیا کریں، ساتھ ساتھ صدقہ بھی کیا کریں۔ دیکھیں صدقہ خیرات جو ہوتا ہے نا، وہ انسان کی زندگی میں جو آنے والی بلائیں ہوتی ہیں نا، اس کو ٹالتا ہے۔ اور ہم جو صدقہ نکالتے ہیں، اپنی جان کا صدقہ، اپنی مال کا صدقہ، اس سے جو بلائیں ہوتی ہیں وہ ٹلتی ہیں۔ آپ کی جتنی حیثیت ہے آپ اس کے مطابق صدقہ کریں۔ آپ کو کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ 5,000 7,000 جتنا، آپ جتنا 10 روپے بھی اگر دے سکتے ہیں نا، اپنی حیثیت کے مطابق آپ صدقہ کریں، لیکن کریں ضرور۔ یہ سارے عمل کیجئے اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ پر یقین کیجئے۔ دیکھیں ہر دعا قبول ہونے میں وقت ضرور لگتا ہے، کسی کی جلدی ہو جاتی ہے قبول، تو کسی میں ٹائم لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا وقت جو ہے نا وہ مقرر کر کے رکھا ہے، اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ کس انسان کو کس وقت عطا کرنا ہے، کون سا وقت اس انسان کے لیے بہتر وقت ہے، اس وقت میں اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے۔ اور ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ جلد بازی مچا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں مل رہا، ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی۔ لیکن جو ہے ہم کو جو ہے تحمل کے ساتھ، اللہ تعالیٰ پہ یقین کے ساتھ جو ہے نا مانگنا چاہیے۔ ایک وقت آتا ہے کہ انسان کی دعائیں قبول بھی ہوتی ہیں، اور اس طرح سے قبول ہوتی ہیں کہ اس نے اس طرح سے مانگا بھی نہیں ہوتا، اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتا ہے۔ اور یہ جو استغفار اور درود شریف جو ہے نا، یہ آپ کی دعاؤں کو جلدی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول جو کرواتا ہے۔ چلے اب میں آپ کے ساتھ وہ روٹین شیئر کرتی ہوں جس روٹین کو میں نے خود اپنی زندگی میں ایڈ کیا ہوا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے نا مزہ بھی آئے گا، اس روٹین کو فالو کرتے ہوئے آپ کی زندگی بھی ہلکی ہونے لگے گی، آپ کو خود کو سکون بھی ملے گا۔ دیکھیں ہر انسان نماز پڑھتا ہے، لیکن دیکھیں نماز صرف پڑھنا کافی نہیں ہوتا۔ نماز کے بعد تھوڑی دیر نا اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کریں، جائیں نماز پہ بیٹھ کے آپ کی تو دل میں جتنی باتیں ہیں، جتنا طوفان ہے، وہ کسی سے شیئر مت کریں، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات سے تھوڑی دیر بیٹھ کے باتیں کیا کریں، دل سے نا تسبیح فاطمہ پڑھیے۔ یہ 33 مرتبہ ہے جو سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر۔ اس ذکر کو صرف الفاظ کی حد تک نہیں رکھیے، بلکہ اس کے مطلب کو جو ہے سمجھ کر پڑھیے۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو میں درود شریف کا کہا ہے، وہ درود شریف پڑھیں، اور آپ کی جو حاجت ہے نا، جو بھی پریشانی ہے، جس وجہ سے آپ دکھی ہیں، جس وجہ سے آپ غمگین ہیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہے، اپنے رو رو کے دعائیں مانگنی ہے، گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنی ہے۔ اور دعا میں نا ایک کام جو ہے نا پہلے کر لیا کریں، وہ ہے دوسروں کے لیے دعا پہلے مانگا کریں، اپنے لیے بعد میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے کیا کرتے تھے؟ پہلے دوسروں کے لیے دعائیں کرتے تھے، اور اپنے تو کبھی وہ مانگتے ہی نہیں تھے، پہلے وہ دوسروں کے لیے ہی مانگتے تھے، وہ امت کے لیے مانگتے تھے۔ تو آپ نے بھی یہی کرنا ہے کہ آپ جو ہے دوسروں کے لیے دعائیں مانگیں، جو آپ کے سامنے جو انسان پریشان ہے، یا تمام امت مسلمان کے لیے مانگے۔ ہر انسان اس وقت تو پریشان ہے، تو ان کے لیے پہلے مانگے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ہے اپنے لیے دعا مانگیے۔ اور اس بات کو دماغ میں رکھیے گا کہ جب بندہ ٹوٹ کر بکھر کر بے بسی کی عالم میں اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو اکیلا نہیں چھوڑتا، اللہ تعالیٰ بھی اسے تنہا نہیں چھوڑتا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ بہت زیادہ پریشانی سے گزر رہی ہوں، لیکن اس بات کو بھی یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے نا، اس سے کہیں گنا زیادہ بڑی ہے۔ اسی لیے امید کا دامن کبھی مت چھوڑیے۔ ہر نیا دن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نئی امید، ایک نئی چمک اور ایک نئی رحمت لے کر آتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سے پوری امید بنا کے رکھیے، اور آج سے نیت کیجیے کہ استغفار اور درود شریف کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے، اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے، اور اسے چلتے اٹھتے بیٹھتے جتنا آپ کو جیسے کنوینئنٹ لگے آپ اسے پڑھنے کی کوشش تو کریں ایٹ لیسٹ۔ چلے آج سے ہی نیت کرتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں استغفار، درود شریف اور وہ نیک سارے اعمال کرنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے زندگیوں کو خوشیوں سے بھر دے، ہمارے گھروں میں برکت بھر دے، اور ہماری زندگیوں میں آسانی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔